अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज़ है। मैं हूं आदिल अब्बासी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान आज गए लाहौर और लाहौर में उन्होंने जो है वो बात की। मेंबरान कौमी असम्बली जो थे उनसे जब मुलाकात हुई तो उसमें उन्होंने शिकायत के ढेर लगाए और ये बताया कि अभी तक जो है वो यहाँ पर पुलिस और पटवार खाना तब्दील नहीं हुआ है और यहाँ रिश्वत ली जा रही है। गए थे वो अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए, उस पर भी उन्होंने बात की, उसकी भी काफ़ी तफसीलात शेयर करेंगे साथ ही। मगर जो खुद मेंबरान असम्बली थे उन्होंने वज़ीर आज़म से ये उनको बताया कि अभी भी पुराने तरीके से ही निज़ाम चलाया जा रहा है, जिस पर वज़ीर आज़म ने जो है फौरी तौर पर कहा कि जो तरक्याती और इंतज़ामी मामलात हैं उनको हल किया जाए। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो ब्यूरोक्रेसी और पुलिस का इजलास बुलाया और उन्हें कहा कि मैं उन्हें कहता हूं कि मेरिट पर काम करें, अगर कोई रुकावट होगी उनकी भरपूर हिमायत की जाएगी, मेरिट से हटकर ना चलें। वसाइल दिए बहुत सारे पुलिस को, ब्यूरोक्रेसी को, अब अगर डिलीवर नहीं करते तो क्या इसमें जो है वो गुंजाइश रह जाती है। इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। पंजाब असल में जो है वो बैटल फील्ड होती है सियासी जमातों की, और पंजाब के अंदर अब जब वज़ीर आज़म गए हैं तो वहाँ पर उनके वज़ीर आला जो हैं उन पर वो नैब का मुबैना तौर पर उन पर इल्ज़ाम है करप्शन का, और उनको जो है वो नैब ने बुला लिया है। तो इस सिचुएशन में वो वहाँ पर गए हैं, उन्होंने पंजाब की सूरत हाल पर बात भी की और उसको एंडोर्स भी किया कि ऐसा हो रहा है। जो इत्तलात हैं उस्मान बुज़दार साहब से मुताल्लिक वो ये है कि वो उन्होंने जाना तो ज़ाहिर है वो शराब का लाइसेंस, गैर कानूनी लाइसेंस जारी करने पर नैब ने तलब किया, लेकिन ये कहा जा रहा है कि जब वो वहाँ पहुँचेंगे, जो इत्तलात हैं, जो ज़राए बताते हैं वो ये बताते हैं कि आमदन से ज़ायद असासों का मामला भी परवाना उनको पकड़ाया जाएगा। तौसा शरीफ से मुताल्लिक जो बात है, अरबों के फ़ंड वहाँ गए हैं, उसमें जो मुबैना तौर पर खुर्द बुर्द या गड़बड़ या ठेकों पर जो मुबैना करप्शन के इल्ज़ाम हैं, ये भी आने वाले वक्तों में सामने आएंगे। उस्मान बुज़दार साहब की तब्दीली जो है वो मुख्तलिफ हल्कों की तरफ से डिमांड की जा रही है, लेकिन वज़ीर आज़म उसके अलावा तमाम बातें करने को तैयार हैं। ये भी कहा जा रहा है कि जो अगले उम्मीदवार हैं वो इस किस्म की कुछ खबरें भी निकालते हैं और साथ में जो है वो मदद भी कर रहे हैं इदारों की कि पंजाब में अचल हो क्या रहा है। एक तरफ लाहौर सिटी को डेवलप करना चाहते हैं प्राइम मिनिस्टर, लेकिन पूरे पंजाब के अंदर से जो बातें सामने आ रही हैं वो बड़ी अलार्मिंग है। इस तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ, हमारे साथ मौजूद हैं शहरियार खान आफरीदी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर नेशनल असम्बली हैं, चेयरमैन कश्मीर कमेटी हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। खुर्रम दस्तगीर साहब फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर भी रहे हैं, कॉमर्स मिनिस्टर भी रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा हैं। सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब तर्जुमान हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले जो है वो मैं ज़रा आपके सामने शहरियार आफरीदी साहब, ये पहले वज़ीर आज़म का ज़रा शॉर्ट चलाइएगा जो वज़ीर आज़म ने आज वहाँ पर बात की है। ये तो 2004 से कोशिश कर रहे हैं ये प्रोजेक्ट शुरू करने के लिए, क्योंकि ये मुश्किल प्रोजेक्ट है इसलिए कोई नहीं कर सका। कि मैंने अब फैसला किया कि मैंने प्रोजेक्ट करना है, जो भी होगा मैं ये प्रोजेक्ट पूरा करूंगा और अब पीछे नहीं जाना, क्योंकि मैंने अपनी किश्तियां जला दी। फेलियर इज नॉट एन ऑप्शन। और मैं इसलिए हमारी टीम तैयार है, मैं पूरा इसको मॉनिटर कर रहा हूँ। चीफ मिनिस्टर साहब इसको देख रहे होंगे, चीफ सेक्रेटरी। शहरियार आफरीदी साहब, वज़ीर आज़म ने तस्लीम भी किया, उन्होंने कहा पटवार खाना पुलिस कल्चर तब्दील नहीं हुआ, क्यों नहीं हो सकता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया आदिल। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान का पूरा जो निज़ाम, स्ट्रक्चर, इदारे, इनके लिए अक्रॉस द बोर्ड यूनिटी, पॉलिटिकल पार्टीज़ की पार्लियामान के अंदर, फिर लेजिस्लेशन, और फिर कवानीन बन तो जाते हैं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन, और फिर राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब, और फिर वो जो एक कल्चर बन गया कि जो नेकनीयत हो, ईमानदार हो, डूअर हो, उसको डिस्करेज किया जाता है। उसको कल्चर ऐसे है कि आप उस कल्चर में आप रंगे ना तो आप चल नहीं सकते, तो फिर उसको आइसोलेट कर दिया जाता है, OSD बना दिया जाता है, स्टफ लाइक दैट। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, पुलिस रिफॉर्म्स, फिर इदारों को मजबूत करना, ये हमारी प्रायोरिटी में टॉप पे था, अलॉन्ग विद अकाउंटेबिलिटी। मैं आपको बताऊं कि प्राइम मिनिस्टर साहब, क्योंकि इंटीरियर और अब तक आते हुए
तीन मिनिस्ट्रीज और ये कश्मीर कमेटी, प्राइम मिनिस्टर ने जितनी प्रमोशंस हुई हैं वो मेरिट पे की हैं। ये कल्चर होता है कि जी ये नून का है, ये पीपल्स पार्टी का है, इसका टिल्ट इस तरह, ये शहबाज शरीफ साहब के साथ था, ये फलाने साहब के साथ था, ये जरदारी साहब का टीम, ये एक परसेप्शन लोगों के बारे में बताई जाती। हालांकि वो रियासत के मुलाजिम है, वो किसी एक हुकूमत या असल में सबसे पहले फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स, इकोनॉमी बहुत बड़ा सवालिया निशान, फिर पुलवामा हिंदुस्तान के साथ ही, अब रेड अलर्ट, फिर कोविड। तो अभी भी हमारे पास टाइम है, ये नहीं कि नहीं है, बट प्रायोरिटी नंबर, और ये 100% मैं एग्री करता हूं कि चाहे पटवार खाना हो, हमारे सारे एमएनएज, और ये तहरीक इंसाफ की खासियत है कि ना वो छुपाते हैं हमारे एमएनएज। ये अभी रिसेंटली ये फाइनेंस बिल पे भी एमएनएज ने अपने कंसर्न्स का इजहार किया। हमने एमएनएज को ये नहीं कहा कि आप टिपिकल ट्रेडिशनल अप्रोच ही अपनाएं कि डरे रहें, सहमे रहें और बुत परस्ती करें और वाह वाह करते जाएं। प्राइम मिनिस्टर साहब की प्रायोरिटी में है, और ये हमारे लिए टेस्ट है, क्योंकि आम आदमी का ताल्लुक कचहरी, पटवार खाना, अस्पताल, स्कूल और फिर थाना, ये इन चीजों को अगर हमने ठीक नहीं किया जिसका हमने वादा किया था, तो सवालात उठेंगे और लोग डिसअपॉइंट और डिस्करेज होंगे। फेयर इनफ। अब सवाल ये है इसके अंदर, जो मेन जो 5 आईजी तब्दील हुए हैं पंजाब में, 5 आईजीज तब्दील हो गए। आपके पास देखिए, आपका क्रेडिट केपीके में क्या था? आप कहते थे जी हमने लोकल गवर्नमेंट्स को स्ट्रेंथन किया है, आप कहते थे हमने एजुकेशन वहां पर अच्छी की है, आप कहते थे कि पुलिस रिफॉर्म्स हमने वहां पर किए हैं, पुलिस का कल्चर अच्छा किया। ऑलरेडी केपीके का कल्चर पुलिस का रिमेनिंग पाकिस्तान से बहुत बेहतर था, लेकिन बहरहाल बहुत अच्छा किया। ये जो फॉरेन पॉलिसी है, फॉरेन फ्रंट पे जो चैलेंजेस हैं, वो तो फेडरल गवर्नमेंट्स के इशू हैं। ये रिफॉर्म्स, ये एजुकेशन, ये हेल्थ, ये तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स थे। आप दुरानी साहब को लाए, वो भी नहीं, रिटायरमेंट के बाद कोई आईजी नहीं खड़ा हो सका। आज फैसलाबाद के आपके मेंबरान ने स्पेशली कहा पुलिस हमारी नहीं सुनती। पुलिस अगर हमारी ना सुने कोई बात नहीं, लेकिन दबा के करप्शन हो रही है, दबा के वही सिस्टम चल रहा है जो पहले चल रहा था। तो क्या आपके चीफ मिनिस्टर्स, जिनके ऊपर खुद अब संगीन नौयत के इल्जामात लग रहे हैं, उनसे प्राइम मिनिस्टर को नहीं पूछना चाहिए कि ये सूबा आपके हवाले था, आप इसको क्यों नहीं चला पा रहे? जितनी प्राइम मिनिस्टर साहब कॉन्स्टेंटली डेली बेसिस पे कैबिनेट मेंबर्स, चीफ मिनिस्टर्स, हर चीज जो मैसेज उनके पास जाता है, जो प्राइम मिनिस्टर पोर्टल पे जो कंप्लेंट जाती है, हर हवाले से डायरेक्ट उनसे पूछते हैं, टेक्स्ट मैसेज कि क्वेश्चन मार्क करके इसको रिस्पॉन्ड करो। अभी मैं आपको ये बताऊं, मैं फैसलाबाद गया हूं, फैसलाबाद की पुलिस की जो टीम है, सीपीओ साहब हैं और बाकी जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, वो पाकिस्तान का प्राइड हैं। मैं यहां से कह रहा हूं, आपके मेंबरान असेंबली बुराई कर रहे हैं। मेरी अर्ज तो सर फैसलाबाद, मेरी अर्ज तो सुने ना, मैं नहीं कह रहा, मैं फैसलाबाद की बात कर रहा हूं। मैं भी फैसलाबाद, टॉप ब्रांच की जो लीडिंग रोल में सीपीओ साहब और उनकी टीम। अब आते हैं आरपीओ और सीपीओ, अब आते हैं एसएचओस, डीएसपीज, नीचे अमला। इसमें जरूर कोताहियां होंगी, लेकिन इसकी नफी करनी है तहरीक इंसाफ ने। मैं आज एक चीज आपको बताऊं, हम सियासत में इसलिए नहीं आए थे, हम आए थे कि हमने एक नया सिस्टम देना है, और इस नए सिस्टम में खान साहब और हम सब का इम्तिहान है, और ना चीफ मिनिस्टर, ना मैं, ना कोई और, ना कैबिनेट मेंबर, नोबडी इज अबव लॉ। याद रखिए, इस वक्त सोल एम्फेसिस ऑन गुड गवर्नेंस है। उसके लिए प्राइम मिनिस्टर साहब, नासिर दुरानी साहब का रोल एग्जाम्पलरी था, केपी पुलिस रिफॉर्म। पंजाब में क्यों नहीं आप उनकी असिस्टेंस ले सकते? एब्सोल्युटली, बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं, बहुत सारे इम्तिहानात हैं, बहुत सारी आजमाइशें हैं। इंशाल्लाह कमिटमेंट है और वी विल डिलीवर इंशाल्लाह। ओके, राइट। खुर्रम दस्तगीर साहब, आज जो हुआ दायर है वो तो हमारे सामने है, लेकिन ये कहते हैं कि उसकी एक बुनियादी वजह यह भी है कि पुलिस में ज़ाहिर रिफॉर्म्स नहीं हुई, लेकिन बुनियादी वजह एक ये भी है क्योंकि पिछली हुकूमत आपकी थी, वहां लंबे अरसे तक हुकूमतें आपकी रही हैं, इन्फ्लुएंस रहा है, तो इसलिए शायद पुलिस जो है, जो मौजूदा रिफॉर्म्स ना होने की वजह से जो मौजूदा पुलिस है वो उसी अंदाज से चल रही है जिस अंदाज से माजी में चल रही थी। और ये गवर्नेंस का जो मसला है, वो कहते हैं इस पर हमारा फोकस है, और रिफॉर्म्स क्यों नहीं हो पा रही, क्या वजह आपको दिखाई देती है? देखिए, नया पाकिस्तान तो भयानक पाकिस्तान है, जिसमें डबल जेपर्डी हुई है कि वफाकी सतह पर जहां फॉरेन पॉलिसी और इकोनॉमिक पॉलिसी को मैनेज करना था, वहां भी कंप्लीट कोलैप्स है,
اور جو گراس روٹس کے اوپر جیسے میرے شہر اور ضلع گوجرانوالا میں جہاں گراس روٹس کے اوپر کیا چیزیں ہوتی ہیں نا، گراس روٹس میں ہوتا ہے لا اینڈ آرڈر، ہوتا ہے ایجوکیشن، ہیلتھ، اریگیشن جو پانی کا پہنچانا ہے، انفراسٹرکچر، مکمل کلیپس ہے، انہدام ہے پچھلے 2 سالوں میں کہ جو کام ہم کر کے بھی گئے تھے. کہتے ہیں جی گورننس کیا، گورننس یہ تھی کہ پنجاب کے تمام ڈسٹرکٹ اسپتالوں میں دوائیاں فری تھیں، ٹیسٹ فری تھے، فری آف کاسٹ تھے، پرچی فیس بھی ختم کر دی تھی. وہ تمام یہ ظالم حکومت واپس لے کر آئی ہے. اور ساتھ ہی گورننس یہ ہے کہ 200 سے 300% دوائیوں کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں، عوام بلک رہے ہیں. اب گورننس کا حال یہ ہے کہ جب وفاقی وزیر فوڈ سیکیورٹی کھڑے ہو کر کہیں کہ 60 لاکھ ٹن گندم جو مینلی پنجاب میں تھی ہوئی ہے، یہ اس میں حکومت پنجاب بھی پوری طرح رسپانسبل ہے. 60 لاکھ ٹن گندم پاکستان کے عوام کی غائب ہوئی ہے. وہ کدھر گئی ہے؟ کیونکہ عوام تو آج 70 روپے کلو آٹا خرید رہے ہیں. تو یہ کیسی گورننس ہے؟ وہ 50,000 اگر ریکوائرمنٹ ہے تو 17,000 دی جا رہی ہے پروکیورمنٹ کے بعد بھی، تو پھر کہاں سے جو ہے وہ گندم اویلیبل ہوگی اور کہاں سے جو ہے وہ یہ سوال ہے نا جی. وہ جو 6 ملین ٹنز کا جناب فخر امام صاحب نے 17 جولائی کو قومی اسمبلی میں اعتراف کیا ہے، اس کو ایکسپلین تو کریں نا کہ پھر یہ 60 لاکھ ٹن گندم کدھر گئی ہے جو پاکستان کے عوام کو نہیں مل رہی. دوسرا ایشو یہ ہے کہ گورننس میں آپ دیکھیں نا، بڑی کلاسک ایگزامپل ہے کہ جی پہلے FIA کی رپورٹ آئی، پھر فورینزک رپورٹ آئی چینی کے اوپر، کہا جی سب کو پکڑیں گے. لیکن جس وجہ سے انویسٹیگیشن ہوئی تھی کہ چینی کی قیمت 55 روپے سے 80 کیسے ہوئی، وہ آج 105 روپے ہے. یہ گورننس ہے. عوام نے رپورٹوں کا کیا کرنا ہے؟ عوام نے فورینزک کمیشن کا کیا کرنا ہے کہ اگر اس کے نتیجے میں بجائے 1 روپیہ قیمت گھٹے، قیمت جو ہے وہ مزید 25 روپے بڑھ گئی ہے. تو گورننس تو یہ ہے. اور اگلی بات یہ کہ یہاں مستقل طور پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب قوم کو جھوٹے وعدے کرتے ہیں. یہ کیکڑا جب آپ کو یاد ہے گیس نکلنی تھی سمندر سے، تب بھی کہا تھا کہ پاکستان میں معیشت آنے لگی ہے، سب کچھ ٹھیک ہونے لگا ہے. نہ کیکڑے سے کچھ نکلا، نہ معیشت ٹھیک ہوئی. پھر کہا تھا جی مرغی کی دیں گے، کٹے دیں گے، اس سے پاکستان کی معیشت ٹھیک ہوگی. وہ نہیں ہوا. اور آج جو فرمایا ہے کہ ہم نے کشتیاں جلا دی ہیں، تو جلایا تو اصل میں خیبر پختونخوا میں احتساب کمیشن ہے جس کو بندی کر دیا. اور جہاں جو ہے جو گورننس کا حال آپ دیکھ لیں کہ ان کا جو فلیگ آج کہا جی بہت انفراسٹرکچر ہم لانچ کر رہے ہیں، تو جو فلیگ شپ پروجیکٹ ہے پشاور BRT کا، ادھر تو کشتیاں جلی نہیں، چل رہی ہیں، کیونکہ اس کی وجہ سے پورے پشاور کا سیوریج بیڑا غرق ہو گیا. وہاں کشتیاں چل رہی ہیں اور ادھڑا پڑا ہے. تو جہاں ایکچوئل گورننس ہے. اور آخری بات میں کروں گا، یہ جو 1 سال میں کشمیر کا حال کیا ہے، اس قسم کی مفلوج اور کمزور سفارتکاری پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی. 12 مہینے میں صرف ایک کام ہے کہ جی UN جنرل اسمبلی میں تقریر کی وزیر اعظم صاحب نے، بڑی اچھی تقریر تھی، لیکن یہ تقریریں پاکستان کا ہر وزیر اعظم کرتا ہے. آپ یہ بتائیں کہ پوری دنیا سے کیا آپ کسی بھی فورم سے ہندوستان کے خلاف مذمتی قرارداد لا سکیں؟ نہیں لا سکے. OIC میں اتنی فرسٹریشن ہوئی کہ وزیر خارجہ نے ایک بہت ہی میں سمجھتا ہوں ill advised بیان دیا ہے سعودی عرب کے خلاف کہ جی ہم OIC کر لیں گے، وہ کر لیں گے. بھئی بات یہ ہے کہ اگر آپ کی سفارتکاری ناکام ہے تو اس کا غصہ بجائے دوسرے ملکوں پر نکالنے کے وزیر اعظم صاحب سے گفتگو کریں کہ جو سرکس انہوں نے لگایا تھا ملیشیا میں، ملیشیا اور ترکی اور سعودی عرب. خرم دستگیر صاحب کی آواز آڈیو، خرم صاحب آپ کی آڈیو کا بھی کوئی ایشو ہو رہا ہے؟ ہم دنیا میں اپنی ساتھ پہنچ گئے. اوکے، میں آپ کے پوائنٹس نوٹ کر لیے سر. اگر بریف کامنٹ کریں، میں نے پھر مصطفیٰ صاحب کے پاس جانا ہے. مجھے ذرا یہ بتائیے گا یہ پنجاب پولیس میں رکاوٹ کیا ہے کہ نہ آپ تو بار بار وہاں آتے ہیں، آپ نہیں کر سکے؟ یہ 2 سال سے ہیں جو KP میں کر بھی چکے تھے، پنجاب میں نہیں کر سکے. کیا پولیس نہیں مانتی؟ کیونکہ یہاں تک اطلاعات ہیں کہ IG تبدیل ہو جاتے ہیں 5-5، لیکن نیچے RPO اور CPO کو کوئی ہاتھ نہیں لگا پاتا. اور بزدار صاحب کے یہ کہا جاتا ہے کہ ان سے DSP SSP اور RPO زیادہ رابطے میں رہتے ہیں بنسبت ان کے. اب IG کو یہ پتا، IG تبدیل ہو سکتا ہے مگر انہیں نہیں ہاتھ لگایا جاتا. کیا وجہ ہے پولیس میں ریفارمز کیوں نہیں ہو پاتی؟ اگر آپ کر گئے ہوتے تو آج ان کو بھی مسئلہ نہ آتا. میں بڑی عاجزی سے عرض کروں گا کہ محمد شہباز شریف کی لیڈرشپ میں پنجاب پولیس بہت بہتر پرفارم کر رہی تھی. اب تو اس وقت جو اصل صورتحال یہ ہے کہ لاہور
में चीफ मिनिस्टर की जो ग्रिप थी वो नहीं है, इट डजंट एग्जिस्ट। और यहाँ हर सूबे में, पंजाब के 39 जिले हैं, दुनिया के 120 ममालिक से बड़ा अकेला पंजाब है, वहां हर जो जिला है उधर की पुलिस, उधर की इंतजामिया इस वक्त तकरीबन अनसुपरवाइज्ड और आजाद है। उसकी वजह यह है कि चीफ मिनिस्टर जो है वो उनको पंजाब की गवर्नेंस वो नहीं कर सकते, वो इस काबिल नहीं है। वो बड़े नफीस आदमी हैं, बड़े शरीफ आदमी हैं, लेकिन एक 12 करोड़ पाकिस्तानियों का सूबा चलाने के अहल नहीं है। तो यही वजह लगती है आपको कि पुलिस चाहे रिफॉर्म्स हो या ना हो, लेकिन अगर वजीर आला कॉम्पिटेंट ना हो, तगड़े ना हो, तो फिर रिफॉर्म्स भी कर लें तो नहीं चलेगा। सिर्फ पुलिस नहीं है ना, इसमें हेल्थ भी है, हेल्थ का भी कोलैप्स हुआ है, सर गवर्नेंस का भी कोलैप्स हुआ है, मैं आज स्पेसिफिक इरिगेशन है उसका भी कोलैप्स हुआ है, सर मैं स्पेसिफिकली आज जी खुरम साहब, मैं स्पेसिफिकली आज पंजाब पुलिस और पटवार खाने की इसलिए बात कर रहा हूं कि प्राइम मिनिस्टर, मैं तो उनको इस पे दाद दूंगा कि वो एक्सेप्ट करके आए हैं कि वाकई तब्दील नहीं हुआ, लोगों से अभी भी पैसे मांगे जा रहे हैं। ये भी बताते चीफ मिनिस्टर से पूछना चाहिए। पंजाब के 39 जिलों में पटवार खाने को कंप्यूटराइज करके इनके हवाले करके गए हैं, ठीक, उसको तो बेहतर करना था, वो कंप्यूटराइजेशन भी तबाह कर दी। राइट, मैं इसीलिए जरा अनइंटरप्टेड डिस्कशन की, पहले शहरियार साहब से भी, आपसे भी, अब मुस्तफा साहब आपको भी मैं पूरा टाइम देता हूं। क्यों पंजाब पुलिस तब्दील नहीं हो पाती, जो सबसे ज्यादा तगड़ी इस मामले में कहलाती है, कि वो जिसको चाहे चैलेंज कर देते हैं, ना वहां रिफॉर्म्स होती, ना वहां पर जो है वो कोई डेयर कर पाता, उन्हें कंट्रोल आप एक मखसूस अंदाज में कर सकते हैं अगर आप हुकूमत में हो, लेकिन यहां तो हुकूमत में होने के बावजूद भी जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल ही है। शुक्रिया आदिल भाई। हुकूमत में आने से पहले इमरान खान साहब ने जो मुकदमा पेश किया पाकिस्तान के अवाम के सामने, वो मुकदमा बेशक और बिलाशुबा हमें जिस तरीके से इलेक्शंस कंडक्ट हुए, इलेक्शंस कराए गए, उसके ऊपर हमें एतराज़ात हैं, लेकिन अगर हम एक लम्हे के लिए वो एतराज़ात साइड पर रख भी दें, तो एक जो आम पाकिस्तानी था, वो आम पाकिस्तानी भी शायद ये समझ बैठा था कि खान साहब ने जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के हवाले दिए हैं, वहाँ पर अपनी रिफॉर्म्स लेकर आने के जो दावे कर रहे हैं हमारे सामने, शायद वो बातें दुरुस्त हो। अभी शहरियार आफरीदी साहब अपनी गुफ्तगू में कह रहे थे कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब, किस पैमाने से बुज़दार साहब वज़ीर आला और 12 करोड़ लोगों का सूबा चलाने के लिए ही इज़ द राइट मैन फॉर दैट काइंड ऑफ जॉब। ये तो सवाल ऐसा है कि जिसका जवाब इनके पास भी नहीं है, मीडिया के पास भी नहीं है, और इनकी पार्टी के अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं, फवाद चौधरी उनमें से एक है, जो बरमला इस चीज़ का इजहार करते रहते हैं कि वज़ीर आला पंजाब अहलियत नहीं रखते, बिलाशुबा वो एक अच्छे इंसान होंगे, लेकिन उनके अंदर एक कैपेसिटी नहीं है 12 करोड़ के सूबे को चलाने के लिए। आप सिर्फ अगर अपने सामने ये कोरोना का क्राइसिस रख लें, इस पिछले 6 महीने में जो बड़ा मुश्किल वक्त था पूरी दुनिया में हुकूमतों के लिए, इस 6 महीने में वो एक दफा भी टीवी के ऊपर प्रेस के सामने आकर ये बात पंजाब के अवाम के लिए नहीं कर सके कि मैं आपके सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ, इत्मीनान रखिए, आपकी जान माल की हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है और हुकूमत हर मुमकिन कदम उठाएगी आपके जान माल की हिफाजत करने के लिए। वो इस गंभीर सूरत हाल में भी वो मीडिया के सामने आके, प्रेस के सामने आके ये जुमला तक नहीं कह सके। तो जिन साहब के अंदर इतनी अहलियत ना हो, उनसे ये तवक्को करना कि वो पंजाब जैसा मुश्किल सूबा चला लेंगे, एक मेरे ख्याल से बड़ी, बल्कि एक इंटरव्यू उन्होंने लाइन अप करके कैंसिल कर दिया था, ये भी हुआ है कि उन्होंने लाइन अप हुआ उनका इंटरव्यू और उन्होंने वो कैंसिल कर दिया, जिस पर शायद कामरान खान साहब ने ट्वीट भी की और उस पर वो कहा। लेकिन सवाल ये है कि आप ये समझते हैं कि शायद, लेकिन वजीर आजम पाकिस्तान ये समझते भी हैं कि वहां करप्शन भी हो रही है, पटवार खाना भी तब्दील नहीं हुआ, लेकिन वो वजीर आला जो हैं वो क्यों नहीं तब्दील हो पा रहे फिर? क्योंकि असल में तो ये प्राइम मिनिस्टर की नहीं, और हम सब जानते हैं कि जो पंजाब रूल करता है, चाहे वो फेडरल में हो ना हो, वो एक्चुअल में पाकिस्तान रूल कर रहा होता है वन वे और दी अदर। और फेडरल और पंजाब में अगर दोनों जगह आपकी गवर्नमेंट हो, तो फिर तो आपके पास सोने पे सुहागा होता है कि आप भरपूर तरीके से अपनी पॉलिसीज को इंप्लीमेंट कर लेते हैं नंबर की वजह से। ये ठीक है, थिन मेजॉरिटी है वहां पर, इत्तेहादी अलग हो सकते हैं, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन फिलहाल तो इत्तेहादी साथ ही है ना। क्यों पंजाब को उस तरीके से नहीं चला पा रहे, नोइंग दैट फैक्ट कि पीटीआई पे क्रिटिसिज्म होगा, फेडरल गवर्नमेंट पे क्रिटिसिज्म होगा अगर पंजाब ठीक नहीं चलेगा? योर टेक ऑन। देखिए, जाहिर बात है क्रिटिसिज्म तो हो रहा है और क्रिटिसिज्म बड़ा शदीद हो रहा है। अभी थोड़ी देर पहले आपने अपने इंट्रो के अंदर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम का बात की। अब 12 करोड़ का सूबा है और इसमें कोई लोकल गवर्नमेंट सिस्टम मौजूद नहीं है। खान साहब का एक बहुत बड़ा दावा था
کہ ہم خیبر پختونخوا میں ایک ایسا لوکل گورنمنٹ کا نظام لے کر آئے ہیں کہ جس سے عوام بڑے خوشحال ہیں, عوام بہت خوش ہیں, لیکن وہ پنجاب کے اندر امپلیمنٹ نہیں کر سکے. دورانی صاحب کا آپ نے ذکر کیا, پولیس ریفارمز کے لیے ان کو لے کر آئے, 5 IG تبدیل ہو چکے ہیں, لیکن پولیس ریفارمز کا ہمیں کہیں دور دور تک نظر بھی نہیں آ رہی. اور بڑی سطح پر بیانات دے دینا کہ میں نے اس کو اندر کر دیا, اس کو اندر کر دیا. گزارش یہ ہے کہ آج بھی ایک عام آدمی کے لیے, چاہے وہ تھانہ ہو, چاہے وہ کچہری ہو, چاہے وہ پٹوار خانہ ہو, ان ساری جگہوں پہ اگر اس نے اپنا مریض ہسپتال داخل کرانا ہے, اگر اپنا بچہ اسکول میں داخل کرانا ہے, تو ان ساری جہاں جہاں اس کا ریاست سے واسطہ پڑتا ہے وہاں پر ریاست پنجے نکال کر اس کا خون چوسنے کے لیے تیار بیٹھی ہوئی. ٹھیک ہے, اس نظام میں بالکل قطعاً کوئی تبدیلی نہیں ہے. بالکل. اور جہاں تک ان کی تبدیلی کا سوال ہے وزیر اعلیٰ صاحب کی, اگر میرا تو ذاتی خیال ہے کہ اگر تبدیلی پنجاب کے اندر نہیں لائی جائے گی تو الٹیمیٹلی پھر وفاق کو بھی جانا پڑے گا, کیونکہ اتنے ان کے MNAs MPAs ان کے اندر بہت بڑے لیول پر ریزنٹمنٹ ہے, اور وہ ریزنٹمنٹ الٹیمیٹلی کسی نہ کسی پولیٹیکل چینل سے مٹیریلائز ہو جانی ہے, اور شاید پھر حکومت اپنی نہ چلا سکے اگر یہ چینج نہ لے. بالکل صحیح ہے. یہ ایک تو جو آپ سے ریلیٹڈ بھی ہے, کشمیر کا انہوں نے کہا سفارتکاری میں بھرپور طریقے سے فیل ہو گئے, جو 1 سال میں حال کیا, وہ ذرا خرم صاحب کا سوال کا جواب بھی دے دیجیے گا. دوسرا, میڈیا, اپوزیشن, خود آپ کی اپنی پارٹی میں وائسز ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ وزیر اعلیٰ کی کیپیسٹی, کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ صوبہ رن کر سکیں. پھر بھی اس اصرار کی وجہ کیا ہے کہ نہیں, ان کو تبدیل نہیں ہونا چاہیے؟ اب تو الزام بھی لگ رہے ہیں بڑے سنگین. عادل, دونوں بھائی میرے بڑے, میرا ان کے ساتھ ذاتی تعلق بھی ہے, اور دونوں کی پارٹیز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. تو پہلے خرم بھائی نے ویٹ شارٹیج, کشمیر, پنجاب پولیس گورننس اور پھر سعودی تھریٹ, یہ 4 باتیں کی. پھر مصطفیٰ صاحب نے, سینیٹر صاحب نے کیپیسٹی کہ PTI میں کیپیسٹی نہیں ہے, پھر کورونا کی بات کی اور لوکل گورنمنٹ سسٹم کی بات کی. نمبر 1, سب سے پہلے ہوتا کیا ہے کہ کشمیر سے میں سٹارٹ کروں گا. کشمیر میں جب فلیگ, پولیٹیکل فلیگ, ان کے 4 لوگ آئے آل پولیٹیکل پارٹیز میٹنگ میں, سینیٹر مشاہد سید صاحب, سینیٹر راجہ ظفر الحق صاحب, پھر مرتضی جاوید عباسی صاحب, اور چوتھے جو تھے خواجہ آصف صاحب. یہ الفاظ ہے آن ریکارڈ کہ یہ بہت پہلے ہونا چاہیے تھا. یہ ماسٹر سٹروک ہے. یہ پاکستان کی جو 72 سال سے جو پاکستان کا جو حق ہے آج کھل کے سامنے آیا, اور انہوں نے ایک گلہ کیا کہ کاش یہ پرائم منسٹر ہاؤس میں کرتے تو شہباز شریف صاحب بھی آتے. پیپلز پارٹی اسی طرح کی سٹیک ہولڈر شیری رحمان, سب نے اس کو 100% انڈورس کیا. باہر آ کے کچھ اور سٹیٹمنٹس. نمبر 1, کشمیر, یہ خرم دستگیر صاحب کشمیر کمیٹی کے میرے ساتھ ممبر ہیں. کشمیر کمیٹی میں جتنے بھی, پہلی میٹنگ مجھے مئی میں یہ کمیٹی ملی, کووڈ مجھے ہوا, پھر بیماری, پھر ساری ایکٹیویٹیز بند تھی. ہم نے فورن منسٹر کو انوائٹ کیا اور انہیں کہا کہ لداخ سے لے کر اب تک جتنے بھی یہ کمیٹی کے سامنے آپ آنسریبل ہیں, آپ جواب دیں. سب سے امپورٹنٹ چیز, UN سیکیورٹی کاؤنسل میں 3 دفعہ گیا, یہ UN کی رپورٹس آئی, اور 5 دفعہ رپورٹ کے بعد انڈیا کو UN نے لکھا کہ آپ نے آبزرورز کو فیسیلیٹیٹ کیوں نہیں کر رہے. ٹھیک ہے جی. 3rd اینڈ موسٹ امپورٹنٹ, انٹرنیشنل میڈیا, پرنٹ, الیکٹرانک. فیور میں ریزولوشن کی بات کر رہے ہیں. میں 1 منٹ آ رہا ہوں. دوسری بات, آپ کے وزیر خارجہ کے بیان سے آپ لوگوں کو فائدہ ہوا ہے, نقصان ہوا؟ دیکھیں میں اسٹیپ وائز جاؤں گا. اصل میں پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ کیا ہوا, نیریٹو بلڈنگ ہوئی, نازیز کے ساتھ جوڑنا, اور گلوبلی واشنگٹن پوسٹ, نیو یارک ٹائمز, یو نیم اینی تھنگ, گارڈین. اب آتے ہیں واپس, مجھے بتائیں کہ یہی PMLN اور پیپلز پارٹی آن دا فلور آف دی ہاؤس کہتی رہی کہ آپ نے OIC میں آپ کی پرو ایکٹیو ڈپلومیسی نہیں تھی, فورن منسٹرز لیول پہ میٹنگ نہیں ہو رہی, آپ کی ڈپلومیسی ناکام ہو گئی ہے. مجھے یہ بتائیے کہ سعودی ہمارے دلوں میں رہتا ہے, حرمین شریفین کے لیے سب کچھ قربان ہے, اور یہ میرا نہیں, پورے پاکستان کا تمام پولیٹیکل. مجھے ایک بات بتائیے کہ آج پوری دنیا میں ترکی, ملیشیا, ایران, یہ وہ آواز جو فیٹف اور کشمیر کے حوالے سے آپ کی آواز پہلے کیوں نہیں بنی؟ آج سعودی اس کو مختلف رنگ سے پیش کیا جا رہا ہے. فورن آفس نے, فورن منسٹر نے ایک پرو ایکٹیو اپروچ اپنا بھائی سمجھتے, ہم گلہ کر سکتے ہیں, ہم گلہ کر سکتے ہیں, بیکاز جب میں آزاد کشمیر جاؤں تو پرائم منسٹر آزاد کشمیر PTI کے نہیں ہیں, PMLN کے ہیں.
پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ, حریت کی لیڈر مجھ سے ملتی ہے, پہلا سوال یہ پوچھتی ہے کہ مسلم امہ, سعودی کیوں نہیں ہمارے حق میں بول رہا, یو اے ای کیوں ہمارے حق میں نہیں بول رہا. میرے ساتھ کمیٹی کے ممبران جو دونوں پارٹیوں سے بلکہ باقی پارٹیوں سے, وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ان کو ریچ آؤٹ کرنا چاہیے. اس کو عربی میں ٹویٹ کرنا خواجہ احسن اقبال صاحب کا. پھر دیکھیں اسٹیٹ کی نیریٹو نیشنل سیکیورٹی پہ تمام اکائیاں, تمام پارٹیز ایک ہیں. جب کشمیر کے حوالے سے او آئی سی پہ بات آئے گی تو سب پارٹی کا موقف ایک ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میری پارٹی کا ریلیشن, اس وقت کشمیر از پرائورٹی نمبر 1, ہم نے ریچ آؤٹ کرنا ہے تمام سٹیک ہولڈرز کو. اس میں یہ نہیں ہوتا کہ میرا دوست ہے تو میں دوستیاں بعد میں نبھائیں گے, پہلے کاز ہے, لوگ مر رہے ہیں, میری بیٹیوں کی عزتیں پامال ہو رہی ہیں, کشمیر میں ظلم اور بربریت کا بازار گرم ہے, جس کو شہباز شریف بھی انڈورس کرتے ہیں, جس کو بلاول بھٹو زرداری بھی. لیکن وہ اپوزیشن آپ کے ساتھ ہے اس مسئلے میں, مگر وہ کہتے ہیں جو پالیسی ہے آپ کی, جو بیانات ہیں اس سے کہتے ہیں فائدہ نہیں نقصان ہو رہا ہے. آج سے پہلے بلیک لسٹ رہا ہے پاکستان فیٹف میں, گرے میں رہا ہے, جو سچویشن تھی کرپشن میں ہر لیول پر, آج پوری دنیا آپ کے ساتھ ہاں میں ملا رہی ہے. مجھے بریک لینی ہے. مجھے سیکرٹری جنرل یو این کا گلوبل ریفیوجی 40 ایئرز آف ہوسٹنگ افغان ریفیوجیز ان پاکستان کے موقف کی تائید کرتے ہیں. یو این ان کو ہر لیول پہ ریچ آؤٹ کر کے ہیوملیٹ کر رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ انڈین نے ہر کوشش کی ہے بیک ڈور ڈپلومیسی کے پاکستان سے بات, وی کیپٹ آن ریجیکٹنگ دیٹ. خدا کے لیے آج یہ دونوں ریسپانسبل پارٹیز ہیں, ان کو پاکستان سے بات بیک ڈور ڈپلومیسی پہ انڈینز شروع کر دیں. نہیں, انڈینز کی یہ کوشش ہے کہ پاکستان ہندوستان سے بات شروع کر دے. فورن منسٹر صاحب نے بھی یہ کہا آن دا فلور آف دی ہاؤس کا. پاکستان کا موقع کیا ہے کشمیر کے علاوہ جب تک 35A اور 370 جو آپ نے ایبروگیٹ کی ہے واپس لائیں, پھر دیکھیں بات. آج خدا کے لیے کشمیر پہ ڈیوائیڈڈ وائس نہیں جانی لیکن چاہیے. ایک بات جو پرائم منسٹر نے کی, انہوں نے کہا کہ کہا جاتا ہے NRO 2 فیٹف کا بل اگر پاس کرانا ہے تو یہ فورن منسٹر نے کہا, یہ سے پہلے انفارمیشن منسٹر نے میرے پروگرام میں کہا, ڈیمانڈز نہیں آئیں دونوں پارٹیوں سے. خواجہ آصف نے کیا یہ نہیں کہا کہ اس کے بعد ہم آپ سے بات نہیں کریں گے. سنواتا ہوں میں, اس کے بعد بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ڈسکشن ہوگی. سنوائیے گا جی. 2 سال ہم نے بڑے مشکل گزارے ہیں. 2 سال ہمارے وہ گزرے ہیں جو کہ پہلے تو ڈیفالٹ سے ملک کو بچانا تھا, تو پہلے تو ہم ڈیفالٹ سے بچانے میں ہمارا ٹائم نکل گیا. اس کے بعد ایک مشکل جاتی تھی, کوئی دوسری آ جاتی تھی. پھر آپ کو پتہ ہے NRO کا جو کراؤڈ ہے وہ ہر جگہ اکٹھے ہو جاتے تھے, ہر چیز میں وہ شور مچا دیتے تھے کہ جی NRO 2 تو ہم فیٹف کا بل پاس کریں گے, NRO 2 تو ہم کشمیر میں آپ کو سپورٹ کریں گے. تو ایک تو انہوں نے مصیبت ڈالی ہوئی تھی. اب وہ وقت آیا ہے کہ ہم پاکستان کے اندر وہ جو ہم ڈیولپمنٹ کا سوچ رہے تھے, جو ترقی کا سوچ رہے تھے, جو روزگار دینے کا سوچ رہے تھے, انشاءاللہ وہ ٹپنگ پوائنٹ آ گیا کہ جب یہ ملک انشاءاللہ آگے بڑھے گا. اور ٹپنگ پوائنٹ آ گیا کہ ملک آگے بڑھے گا. وہ کہتے ہیں فیٹف کے اوپر بلیک میلنگ کرتے ہیں, تو بہت بڑا کاز, یہ تو بہت بڑا ایشو ہے پاکستان کے لیے, اور اپوزیشن پہ مسلسل گورنمنٹ کی طرف سے یہ الزام رہا ہے. جی, جھوٹ سے حاکمیت نہیں ہو سکتی کبھی بھی, یہ صرف پاکستان میں کہیں بھی. اگر ہم نے گورنمنٹ کو یہ کہا تھا تو وہ کہاں ہے NRO تو ہمیں یہ ملا ہے کہ کل شہباز شریف اور ان کے بیٹوں پر مزید ریفرنس جو ہے اس کی چارجز فریم ہوئے ہیں. شاہد خاقان عباسی اور ان کے بیٹے کے اوپر, یعنی پہلے صرف لیڈران تھے, اب ان کے بچوں تک معاملہ چلا گیا ہے. مریم نواز کو دوبارہ نوٹس چلا گیا ہے. لیکن فاٹف کے بل ہم نے پاس کیے ہیں. حکومت جو بل پاس ہم نہیں ہونے دے رہے اور نہیں ہونے دیں گے, وہ فاٹف کی آڑ میں اپوزیشن کا مزید استحصال کرنے کا جو پروگرام تھا, ہم نے وہ بل نہیں آنے دی. ہم نے وہ بل آنے نہیں دی. ہم نے اتنا پروٹیسٹ کیا کہ حکومت کو وڈرا کرنا پڑا نیگوسیشنز میں. جو اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ میں ایک اور امینڈمنٹ تھی کہ یہ لوگوں کو پاکستانی شہریوں کو 180 دن بغیر کسی ریکورس کے, عدالتی ریکورس کے, ان کا جیلوں میں ڈالنے کا پروگرام تھا. ہم نے اس کی مزاحمت کی. اسی طرح یہ جو کل بل پاس ہوا ہے, اس میں جو 23 صفحے کی ترامیم کل ہوئی ہیں وہ اپوزیشن کے کہنے پر ہوئی ہیں کہ بھئی آپ اس طرح نہیں چلا سکتے, آپ کو بالآخر اس معاملے کو کسی اصول اور آئین کے مطابق چلانا پڑے گا, آپ کو پارلیمان کو رپورٹ کرنا پڑے گا. تو وہ 23 صفحے کی جو ترامیم ہے, اللہ تعالیٰ کے کرم سے اپوزیشن کی کامیابی ہے. تو اگر NRO پہ تو میری استدعا ہوگی کہ اب وزیر اعظم نے NROs تو دیے ہیں, دوائیاں بنانے والوں کو جنہوں نے 300% مہنگی کر دی ان کو کسی نے نہیں پکڑا. NRO ملا ہے جو آج چینی 105 روپے بیچ رہے ہیں. NRO ملا ہے جو انہوں نے 60 لاکھ ٹن گندم جو ہے
पंजाब की गायब कर दी है, उनको एनआरओ मिला हुआ है, और एनआरओ उनको मिला हुआ है जो पेट्रोल में 300 अरब रुपया कमा गए रातों रात 26 जून को जब कीमत बढ़ाई गई। तो एनआरओ तो पाकिस्तान के सारे करप्ट माफिया को मिले हुए हैं, क्योंकि हुकूमत उनकी सहूलतकार है। हर माफिया जो है उसके जो खुरे हैं वो जाके वाकई काबीना में मिलते हैं, तो लिहाजा एनआरओ उनको मिलते रहेंगे। कि तमाम तर गुफ्तगू के बावजूद जो है वजीर आजम ये काबिल नहीं है कि वो चीनी की कीमत में 1 रुपया भी कमी करा सके। चीनी 75 से 105 हो गई है। ये गवर्नेंस है। तो इशू मेरी इस्तदा वजीर आजम को ये है कि आपने जो नैब के बारे में ऑपोजिशन अब हुकूमत से नैब के इशू पर कोई गुफ्तगू करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन खुर्रम साहब देखिए, नैब लाहौर ने 3 अहम शख्सियात को भी तलब किया ना, जिसमें सूबाई वजीर इंसानी हुकूक जो हैं उनको अंसर मजीद खान को, MNA मलिक करामत खोखर, MPA गजनफर चीना, इसके अलावा भी PTI के पहले भी कई लोगों को जो है वो नैब बुला चुका है। तो ये तो अब आदिल साहब लेकिन देखिए ना, नैब में बुलाया गया और फिर पंजाब का सीनियर वजीर बना दिया गया जो कि वजीर खुराक भी है, जिनकी जिम्मेदारी थी ये 60 लाख टन गंदम की हिफाजत। उनको किसी ने बुलाया? या BRT जो है वो 36 अरब से अब 107 अरब पर चली गई है, किसी ने किसी को बुलाया गया जनाब ये कैसे हो गया? या दवाइयां जो है 300% महंगी हुई हैं, किसी को बुलाया गया? नहीं बुलाया गया। बजाय बुलाने के आप ये देखें कि रिवॉर्ड किया जाता है कि वो जो मेरे डिस्टिंग्विश्ड कॉलीग हैं उनको काबीना से निकालकर पार्टी का सेक्रेटरी जनरल बना दिया गया दवाइयों वालों को। या जो एक वजीर साहब थे चीनी वाले, उनको एक फूड सिक्योरिटी उठाकर इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन दे दिया गया। तो ये जो तरीके, जो गवर्नेंस देखे ना, बातें अपनी जगह पर है, अमल ये है कि ये हुकूमत करप्शन को और माफियाज को रिवॉर्ड करती है, और NRO जो है उनको मिला हुआ है जो पाकिस्तान को जो नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो अपोजिशन तो अब नैब के ऊपर ये हमेशा कोई बात नहीं करेगी, लेकिन हमें ऑफर की थी। एक बात, ये बड़ी अहम बात है, ये जो नैब का इशू है ये 2 साल से जारी है। हुकूमत ने खुद ये निगोशिएशन शुरू की थी सितंबर 2018 में, और आज तक वो जारी है। अब हम इनके ऊपर, नैब के ऊपर कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन जहां कौमी सलामती के उमूर आएंगे, पार्ट आएगा, कश्मीर आएगा, हम बात करेंगे, लेकिन नैब पर कोई बात नहीं करेंगे। मुस्तफा भाई, आप लोगों का भी अब यही स्टांस है कि नैब पर कोई बात नहीं होगी, क्योंकि आप दोनों के दौर में भी नहीं हो सका, अब जो है वो इस दौर में भी, क्योंकि PMLN का स्टांस अब ये लग रहा है कि भुगत लिया जितना भुगतना था, और जब नैब की बात करते हैं तो फिर वो चीजें तो नहीं होती। प्राइम मिनिस्टर का ये ख्याल है, PTI का मौक़िफ़, अकाउंटेबिलिटी कहाँ रह जाएगा अगर हम नैब को जो है उसके नाखून तराश दें और उसको जो है वो बाउंड कर दें बहुत ज्यादा, या उससे जो पावर्स हैं वो ले लें। तो आपका पीपल्स पार्टी का भी अब यही स्टांस होगा कि नैब के ऊपर जो है वो बातचीत नहीं होगी? आप चाहते हैं कि वाकई संजीदगी से अब इस पे बात की जाए कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का जो तासर, चाहे वो कोर्ट से आवाजें आती हों, चाहे वो मीडिया से आवाजें आती हों, खुद गवर्नमेंट से आवाजें आती हैं कि नैब जो है वो तंग कर रहा है, और खुर्रम दस्तगीर साहब का ये ख्याल है कि ये गवर्नमेंट की एक्सरसाइज बस ऐसे ही होती है, जिसको बुला लें बाद में उसको बड़ी वजारत या बड़ा ओहदा मिलता है। बात नहीं करेंगे आप लोग भी अब? देखिए आदिल भाई, मेरे ख्याल में जो गुफ्तगू का जो महवर है, जो नेशनल नैरेटिव है, वो अवाम के इश्यूज के इर्द गिर्द घूमना चाहिए। इप्सॉस एक बड़ा क्रेडिबल मोतबर इदारा है, सर्वे कंपनी है। उन्होंने अभी रिसेंटली जो पाकिस्तान में सर्वे किया है उसके मुताबिक 86% लोग इस वक्त पाकिस्तान में बेरोजगारी की वजह से परेशान, 83% पाकिस्तानी महंगाई की वजह से परेशान है। तो ये जो 2 फिगर्स हैं पाकिस्तानियों की, जो पाकिस्तानी अवाम इस वक्त सोच रही है, उनके इश्यूज तो ये है। हुकूमत चूंकि उसके पास दिखाने के लिए कुछ है नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है, तो वो हुकूमत ये कहती है कि महंगाई के ये ऑपोजिशन NRO इस तरह की गुफ्तगू करते हैं। जहां तक NRO का ताल्लुक है, और मैं तो हैरान हूं कि खान साहब ने NRO को जाकर जोड़ दिया कौमी सलामती के इश्यूज के साथ। FATF की 30 अगस्त 30 अगस्त उनकी डेडलाइन है। अब अगर 30 अगस्त तक हमने जो कवानीन, उनकी रिकमेंडेशंस है जो हमने कवानीन पास करने हैं, क्या पाकिस्तान की अपोजिशन इतनी अपनी अना की खातिर मुल्की सालमियत को खतरे में डाल देगी? क्या हम चाहेंगे कि मुल्क जो है हमारा ब्लैकलिस्ट हो जाए? इंडिया और भारत, दीगर ममालिक जो है, उनकी इस वक्त कोशिश क्या है कि पाकिस्तान किसी भी सूरत कटहरे में खड़ा किया जाए और पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट किया जाए। तो फिर सर ऐसी शराइतें क्यों रखी गई है कि गवर्नमेंट को ये सोचना पड़ा? तो अगर ऐसी शराइत, अब जो कवानीन ये सामने लेकर आ रहे हैं, उन कवानीन के अंदर अगर ये अपना हिडन एजेंडा शामिल करेंगे तो उसके ऊपर तो हम इतराज करेंगे। और फिर आखिर में हुआ क्या? हुकूमत ने वो चीजें शामिल की और फिर वो वापस ले ली और अपोजिशन की बातें मान ली कि जिनसे वो कवानीन बेहतर हुए।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں تک FATF کا تعلق ہے، جس طرح خرم بھائی نے ذکر کیا کشمیر کا، ہمیں بہت اعتراضات ہیں کشمیر کی پالیسی پہ. ہم کشمیری عوام کے ساتھ ہیں. جس طریقے سے حکومت نے کشمیر پالیسی اپنی بنائی، اس کو رن کیا، اس کے اوپر ہم کرٹیسزم کرتے رہیں گے. اور بڑے ہمارے اہم سوالات ہیں کہ جس وقت 5 اگست کو یہ ہونے جا رہا تھا، پوری دنیا کے علم میں تھا کہ یہ ہو رہا ہے. مودی وہاں سے ٹورسٹ کو نکال رہا تھا، وہاں پر فوجیں ڈپلوائے ہو رہی تھی، اور یہ سارا اسے 2 مہینے قبل ہو رہا تھا، اور ہمارا فورن آفس سویا ہوا تھا. 5 اگست کو ہمارے جو مستقل مندوب ہیں اقوام متحدہ میں، وہ چھٹیوں پر تھی. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ پاکستان اور اس چیز میں اس سے غافل رہے، اور اس غفلت کے نتیجے میں جو ہمیں نقصان اٹھانا پڑا وہ ہمارے سامنے ہے. ٹھیک. جہاں تک نیب کا تعلق ہے، مجھے بریک لینی سر، اگر کوئکلی اس کو آپ ریپ کر لیں تو. جی، نیب نیب کی گفتگو جب بھی ہم کریں عادل بھائی، میرا خیال ہے کہ ہمیں لاہور کے وہ پروفیسر صاحبان کی میتوں کی تصویریں سامنے رکھنی چاہیے جو پوری قوم نے دیکھی. ہمیں بریگیڈیئر اسد منیر صاحب کا ان کی وفات سامنے رکھنی چاہیے جو نیب کی ہراسمنٹ کی وجہ سے ہوئی. اور جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز، ہیومن رائٹس واچ، یورپین کمیشن، یہ تمام غیر ملکی ادارے، بین الاقوامی ادارے پاکستان کے نیب کی کارکردگی کے اوپر سوالات اٹھا رہے ہیں. خود اپنی سپریم کورٹ سے آواز آئی ہے، خود جو ہے وہ اس پر بات ہو، لیکن بریک لیتے ہیں. لیکن جب بات ہی اس پہ ہو رہی ہے، اگر نیب اتنا ہی پرابلم ہے، پھر بات نہیں ہو رہی اور کوئی حل نہیں نکل رہا، پھر یہ ہوگا کیسے؟ پھر تو اسی طرح چلتا رہے گا جس طرح چل رہا ہے. پھر مہنگائی کا ذرا جواب دیجیے گا. اور یہ مہنگائی بہت بڑا ایشو ہے واقعی. چکی کا آٹا لاہور میں 72 روپے کلو. اس کے علاوہ شہروں میں جو حال ہے اس مہنگائی کا، گاؤں دیہات میں ایک الگ ماحول ہے. اس پر بھی ذرا کامنٹ کر دیجیے گا کہ یہ مہنگائی وہ اگر نہیں حل ہوا مسئلہ تو پھر حل کیا ہوگا. میں بریک لے لوں، بریک کے بعد آپ ذرا اس کا تفصیل سے جواب دیجیے گا. آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. کوئکلی جواب دیجیے گا، وقت بہت کم ہے. عادل، سب سے پہلے مہنگائی تمام صوبوں میں ڈسٹرکٹ پرائز کمیٹیز، ہر ڈسٹرکٹ میں اس کو DC ہیڈ کرتا ہے. اس کے اندر ہر، چاہے وہ سبزی منڈی ہو، فروٹ منڈی ہو، یہ جتنا بھی یہ جو بیسک ضروریات زندگی کی اشیاء ہیں، ان کے پیچھے میجورٹی لوگوں کی مونوپلیز ہیں، ان کے پیچھے بڑے بڑے لوگ ہیں. پرائم منسٹر نے ویٹ مافیا، شوگر مافیا کو جب چیلنج کیا، اور جب فورینسک کا کیا انہوں نے کہا تھریٹ دیا پرائم منسٹر کو کہ ہم ریٹ اتنا چلے. یہ ایک ایسی جنگ ہے جس میں اپوزیشن کو گورنمنٹ کا ساتھ دینا ہے اگر واقعی یہ عام آدمی کا ریلیف چاہتے ہیں. ان کے ہاتھ تو اسی طرح سیمٹ، یہ ایک بہت لمبی لسٹ ہے، یہ ٹائم لگے گا کہ، لیکن اس کو ہم شکست دیں گے. کتنا ٹائم لگے گا اس میں؟ انشاءاللہ باذن اللہ، جیسے پرائم منسٹر آج سپیچ میں بھی کہا کہ بہت ساری اسٹیٹ کی رسپانسبلٹیز تھی، ڈیفالٹ بننا، پھر یہ کشمیر، یہ جو پلوامہ. 2 سال ہو گئے اور کتنا ٹائم لگے گا؟ چیزیں 200%، 400% انشاءاللہ یہ جو اگلے 6 مہینے ہیں اس میں آپ کو ضرور ڈفرنس نظر آئے گا. اگلی چیز نیب، مجھے بتائیں کہ فیٹف کے حوالے سے اور نیب کے حوالے سے، فیٹف میں بات ہو رہی ہے پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کی، اور گلوبلی ہم نے کنونس کرنا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کو. اس میں یہ 35 چیزیں جو انہوں نے دی، ہم نے تو نہیں دی. یہ اب سوال یہ جواب دے سکتے ہیں. نیب کس نے بنائی؟ پیپلز پارٹی PMLN نے. نیب کی لیجسلیشن، اگر یہ کہتے ہیں حکومت پاکستان، عمران خان کی حکومت تیار ہے ان سے بات کرنے کے لیے، نمبر گیمز ہے. اگلی چیز مجھے یہ بتائیے سر، وقت ختم ہو رہا ہے میرا. اچھا، آخری اور موسٹ امپورٹنٹ، اگر ہم نے اس منجدہار سے نکلنا، اور انشاءاللہ ہم نکلیں گے، اپوزیشن for the sake of the people of Pakistan and for the sake of Pakistan، ٹھیک ہے، ہمیں ایک ہو کے اس کا مقابلہ کرنا ہوگا. رائٹ. 20 سیکنڈ ہیں. خرم دستگیر صاحب اس کائنڈلی اس کو رسپونڈ کیجیے. آپ کے ناظرین کو معلوم ہونا چاہیے کہ نیب پرویز مشرف نے 1999 بنائی تھی. اس وقت سے یہ موجود ہے. یہ پیپلز پارٹی اور PMLN کی جو ہے ڈسکوری نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے، دیکھیے جس دن مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہوئی 31 مئی 2018 کو، پاکستان میں فوڈ انفلیشن 1% تھی. یہ سارے مافیا تب بھی تو تھے نا. ٹھیک ہے، کیا وجہ تھی کہ پاکستان میں فوڈ انفلیشن 1% تھی؟ ان کے دور میں 24% تک گئی ہے. کسی ایک کو چیلنج کیا آپ لوگوں نے؟ تو ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ ایشو مینجمنٹ تو آپ کا کو ہے. گورنمنٹ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ان کو ہیڈ آن لیا ہے. کہ عوام کے مفاد میں معاشی عوام کے مفاد میں ان کو ہیڈ آن لیا ہے، ان کو ایگزامپل بنایا ہے. ٹھیک ہے، اور جو کہا گیا کہ افراط و تفریط اور غیر سنجیدگی. ٹائم ول پروو اٹ. میں مصطفیٰ بھائی کے ساتھ بھی مجھے جانے دیں سر. تھینک یو. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب وہ کہتے ہیں کہ جی کسی نے ہیڈ آن ہی نہیں لیا، انہیں کسی نے جو ہے وہ چیلنج ہی نہیں کیا. میں تو ان کی توجہ ان کے 2 سال گزر چکے ہیں، پہلے 100 دن کے پروگرام کی طرف دلاؤں گا. جو 100 دن کے اندر انہوں نے 1 کروڑ نوکری، 50 لاکھ گھر، اگر آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ 6 مہینے ہمیں مزید دے دیں
تو جو 100 دن کا نہیں ہم ٹائم پورا کریں گے 6 مہینے میں ہم ڈیلیور کریں گے مصطفیٰ انشاءاللہ ریسٹ ایشور ڈیلیور کر سکتے ہیں، محمود خان صاحب کے ساتھ سمجھتے ہیں ڈیلیور کر سکتے ہیں، تو پھر اس ملک کا انشاءاللہ ہم رائٹ، ڈیلیور تھینک کر یو کے سو مچ دکھائیں گے. مصطفیٰ نواز صاحب، خرم دستگیر صاحب، شہریار خان آفریدی صاحب موجود ہیں. آپ نے پروگرام دیکھا، عادل عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.